बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए के साथ नासिर नकवी हाजिर खिदमत है। इस वक्त जब ये प्रोग्राम मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपके लिए, तो ये 17 जून है। आप इसे 18 जून को देख सकेंगे, लेकिन 17 जून जब आती है तो हमें एक लेजेंड याद आता है। आज सियासत से हटके सी बात करें, लेकिन ये शख्सियत भी सियासत में भी बराबर की शामिल है, और इसके कई इसकी शख्सियत के कई पहलू है जो आपके सामने उजागर करना चाहता हूँ। ये नामे नामी कौन है, कैसा है, इसके बारे में बहुत सी ज़िंदगी के इंकशाफात हैं, और बहुत से शायद ऐसे पहलू हो जो आपको ना पता हो। कौन है ये, इस बारे में आपको मैं बताता हूँ। ये हैं पाकिस्तान टेलीविज़न की पहली आवाज़ तारिक अजीज़, जिनके नाम से नीलाम घर जुड़ा और नीलाम घर के नाम से तारिक अजीज़ जुड़े। तो आज उनकी तीसरी बरसी लाहौर में मनाई गई। एक बहुत अच्छी तकरीब भी हुई, उसकी गुज़ात भी आपको सुनाता हूँ। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश कि आइए इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें, और अपनी कीमती राय का इजहार करें। तारिक अजीज़, जो कई हवालों से आप जानते हैं, पहचानते हैं, अदब के हवाले से भी, टेलीविज़न के हवाले से भी, रेडियो के हवाले से भी, फिल्म के हवाले से भी, उन्होंने तमाम जो हमारे फ़नून लतीफ़ा के शुबजात हैं उसमें बड़ी खिदमत अंजाम दी, और बड़ी जद्दोजहद के साथ उन्होंने तरक्की की और एक मुकाम हासिल किया, ऐसा मुकाम कि लेजेंड थे और उनको फरामोश नहीं किया जा सकता। जिंदा कौमें अपने लेजेंड को फरामोश नहीं करती। तारिक अजीज़ की अगर आप हिस्ट्री देखें तो वो 1934 में, नहीं माफ़ कीजिएगा, वो 1936 में जालंधर में पैदा हुए थे। बाद में उनका ख़ानदान जो है वो सारीवाल में आके सेटल हो गया, और फिर वो लाहौर आए। लाहौर में बड़ी जद्दोजहद की, कोशिश की, और उसके बाद टीवी तक पहुंचे, और पाकिस्तान टेलीविज़न जब उसका इफ्तिताह किया जनरल मोहम्मद अयूब खान ने 1967 में, तो जो पहली आवाज़ स्क्रीन पर नज़र आई, जो पहली शक्ल देखने को मिली पाकिस्तान को के अवाम को, तो वो थी तारिक अजीज़। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन सर्विस की जानिब से तारिक अजीज़ आपसे मुखातिब है। खबर की नज़रात, आज जुमेरात है और नवंबर की 26 तारीख। आज का यादगार दिन पाकिस्तान में टेलीविजन के हवाले से एक तारीख साज दिन है। आज वो दिन है जब अपने इस लाहौर में, इस शहरों के शहर में, इस कॉलेजों के शहर में, इस बागों के शहर में, इस फूलों के शहर में पाकिस्तान टेलीविजन अपनी नशरियात का आगाज कर रहा है। और उनके साथ थी को कंपेयर कंवल नसीब, ये जुड़ी थी, जिसने आगे कहा था ये पाकिस्तान टेलीविज़न है और आपके लिए हम हाजिर खिदमत। एक नया सिलसिला शुरू हो रहा है, और लोग हैरान थे कि लो जी अब रेडियो बोलने लग गया, बोलते बोलते तस्वीरें भी दिखाने लग गया। बहरहाल कि खुशगवार इजाफा था, और इन्होंने बहुत जद्दोजहद की, मुख्तलिफ अंदाज से पंजाबी शायरी बहुत की, और उनकी एक किताब भी थी जो हमजाद का दुख, उसका वो बड़ा जिक्र करते थे, उसमें से बहुत सी चीज़ें पढ़ते थे। लेकिन इंसान बड़े अजीब व गरीब थे, बड़े मुख्तलिफ थे, देखने में जिस अंदाज के थे, बड़े खामोश तबा, और बड़े इतने खुश मिजाज नहीं लगते थे, रूखे से लगते थे। लेकिन उनकी शख्सियत जब बैठे तो दोस्तों में, तो फिर उनकी शख्सियत कुछ और होती है। आप एक लफ्ज़ किसी शेर का, किसी कहानी का, किसी अदब के शख्सियत का जिक्र करें, वो उसकी पूरी दास्तान सुना देते थे। नीलाम घर कराची से शुरू हुआ था, आरिफ राना उसके पहले प्रोड्यूसर थे, और ये बरसों चला, और बहुत से इसमें नशेब व फराज आए कि इस पर पाबंदियाँ भी लगी, और पाबंदी लगने के बाद उसका नाम भी बदला गया। जब पहली दफ़ा पाबंदी लगी तो दोबारा जब वैसे ज़फ़रुल्लाह जमाली वज़ीर आज़म बने, तब उनको दोबारा शो उनका हुआ, तो उन्होंने कहा इसका नाम चेंज करते। फिर उन्होंने तारिक अजीज़ शो के नाम पे उसको दोबारा किया। उसके बाद फिर इसमें पाबंदी लगी, फिर पाबंदी लगी जब बेनज़ीर के दौर में, तो फिर मामला आगे बढ़े। फिर करते करते जब नवाज शरीफ साहब का दौर आया, तो नवाज शरीफ साहब ने फिर से उनको कहा कि जनाब आप शुरू करें, क्योंकि उस वक्त ये नवाज शरीफ की कैबिनेट में तो नहीं आए थे, लेकिन कौमी असम्बली में उनकी तरफ से इलेक्शन जीत के आ चुके थे, मेंबर कौमी असम्बली थे। और इन्होंने शिकस्त किसको दी थी? लाहौर के एक मारूफ हल्के से इन्होंने तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को अक्सरियत वोटों से शिकस्त दी थी, यानी ये उनके मुकाबले में जीते थे।
اچھا لوگ یہ سمجھ رہے ہیں اور کہتے بھی تھے لوگ بڑی دیر تک کہتے رہے کہ نواز شریف صاحب نے ان کو اوبلائز کیا، ایک بڑی شخصیت تھے، لیجنڈ تھے، لہٰذا انہوں نے احترام کیا. اور ہوا بھی ایسے تھا کہ وہ ایک جہاز میں اکٹھے سفر کر رہے تھے، اس میں نواز شریف صاحب نے کہا کہ آپ جیسے پڑھے لکھے تو اسمبلی میں ہونے چاہیے اور آپ میری درخواست قبول کریں، اور انہوں نے ان کی بات مان لی. لیکن میرے جیسے جو ان کو جانتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ نہیں، یہ تو بہت پرانے سیاسی آدمی تھے، مزدور دوست تھے اور استحصالی قوتوں کے خلاف تھے. انہی نے تو ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ بڑی جدوجہد کی تھی اور پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے انہوں نے سیاسی اپنا کیریئر شروع کیا تھا. اور ذوالفقار علی بھٹو کی جو دائیں بائیں دو شخصیات ہوتی تھی ان میں ایک تھے طارق عزیز اور دوسرے تھے معراج محمد خان. معراج محمد خان مہاجر تھے، اردو بولتے تھے، صحافیوں کے ایک بڑے لیڈر مناج برنا کے چھوٹے بھائی تھے اور ان کے خاندان میں بھی علم و ادب کا مطلب بڑا چرچا تھا. لہذا دوسری جانب جو تھے وہ تھے طارق عزیز، جو علم دوست تھے، کتاب دوست تھے، جو ادب و اداب کے قائل تھے. تو یہ دو تھے دائیں بائیں. اور جب پہلی بار بھٹو صاحب پکڑے گئے تھے تو ان کے ساتھ جیل میں بھی یہ دونوں تھے اور وہاں رات کو بھٹو صاحب کچھ تقریر کیا کرتے تھے، ایک ہی سیل میں تھے اور یہ دونوں سامنے بیٹھ کے سامنے سنتے تھے. یعنی دو عدد صرف ان کے سننے والے ہوتے تھے اور ایک بھٹو صاحب. اور اس میں پھر بھٹو صاحب کو جو اردو سکھاتے تھے، کیونکہ ظاہر ان کی لینگویج جو تھی وہ سندھی تھی اور کیا وہ انگریزی کے پڑھے ہوئے تھے اور انگلش ان کی بہت اچھی تھی، لیکن اردو کی جو تصحیح کرتے تھے وہ تھے معراج محمد خان. اور اس کے بعد جو دوسرے جب پنجاب میں، چونکہ پنجاب سے پارٹی بنی تھی پاکستان پیپلز پارٹی اور پنجاب سے لیڈ کرنا تھا کہ پنجاب بڑا صوبہ تھا، تو بھٹو صاحب کی خواہش ہوتی تھی کہ وہ کچھ نہ کچھ پنجابی بھی اپنی تقاریر میں بولے. تو وہ کون سکھاتا تھا؟ اس کے استاد تھے طارق عزیز. پھر یہ کس طرح سارے الگ الگ ہو گئے. انہیں بڑی جدوجہد کی، ساتھ نبھایا، کوشش کی. بھٹو صاحب نے کہا آپ الیکشن لڑیں، آپ کو قومی اسمبلی کا الیکشن لڑاتے ہیں، لیکن انہوں نے کہا نہیں، میں تو آپ کا کارکن، میں نے الیکشن نہیں لڑنا، میں نے سیاست نہیں کرنی، میں ایک کارکن کی حیثیت آتی ہے. اور پھر مینار پاکستان، مینار قرارداد پاکستان منٹو پارک میں بہت بڑا جلسے سے خطاب کر رہے تھے بھٹو صاحب. اس کی دستاویزی فلم بنا رہے تھے طارق عزیز صاحب. اور پھر یہ مچان سے گر کے زمین پر آ گئے تھے. یعنی یہ واقعہ بھی ہوا ان کے ساتھ. لیکن پھر اچانک یہ ہوا کہ الگ الگ کیسے ہو گیا. تو آج جو ایک ان کی 30ویں برسی کا جو فنکشن تھا، جو تقریب تھی، جس میں بہت سے لاہوری شامل تھے، کیونکہ لاہور ادب، ثقافت اور صحافت کا مطلب شہر ہے اور سیاست کا بھی ہے. تو وہاں پہ جو لوگ تھے، تو وہاں میاں منیر صاحب جو ایم این اے بھی رہے ہیں مسلم لیگ نون کی طرف سے، وہ وہاں موجود تھے. تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ بھٹو صاحب اور یہ وفد کے ساتھ جب گئے، طارق عزیز صاحب اور ساتھ معراج محمد خان صاحب ڈھاکہ گئے اور مجیب الرحمان سے ملاقات تھی، تو وہاں وفد رہ گئے پیچھے اور مجیب الرحمان صاحب اور بھٹو صاحب کشتی میں بیٹھ کے دور نکل گئے. جب واپس آئے تو آتے ہی دونوں نے بام عروج پر، بھٹو صاحب تھے، ان کی پارٹی کا توتی بولتا تھا، ان کی حکومت تھی، لیکن دونوں نے پارٹی سے علیحدگی اختیار کر لی. اچھا یہ بھی اس کے باوجود، لیکن میں نے وہ دن دیکھے ان دنوں میں ان کو بلا کے اپنا طارق عزیز صاحب کو گیسٹ اپیرنس کر لیتے تھے فلموں میں. ایک سوغات فلم تھی، اس میں اپیرنس ہوئی تو میں نے خود دیکھا کہ جب یہ انٹر ہوتے تھے تو پورا حال اٹھ کے کھڑا ہوتا تھا، تالیاں بجاتا تھا، اور جب تک اسکرین پہ رہتے تھے لوگ کھڑے رہتے تھے. تو اتنی مقبولیت اس میں بھی تھی. کیوں کہ اس وقت پیپلز پارٹی اور پیپلز پارٹی کی جیالوں کی ہر طرف جے جیکار تھا. ان کو یعنی کہتے تھے کہ بھٹو صاحب نے اگر کتے کو بھی نامزد کر دیا تو وہ بھی الیکٹ ہو گیا، کھمبے کو کر دیا تو وہ بھی الیکٹ ہو گیا. لیکن اس دور میں بھی طارق عزیز نے نہیں مانی کہ نہیں، مجھے سیاست سے کچھ نہیں لینا. بعد میں نواز شریف کے ہاتھوں وہ مجبور ہو گئے. تاہم اب دوسری طرف ان کا کیا حال تھا؟ پیسے کمائے انہوں نے، بہت کمائے. اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد نرینہ نہیں دی، لیکن وہ لوگوں کی اولاد سے بڑا پیار کرتے تھے، وہ غریبوں سے بہت پیار کرتے تھے. وہ پیسے کماتے تھے لوگوں میں لٹانے کے لیے. یعنی بیگم صاحبہ ان کی یہ بتاتی ہیں کہ تمہیں انہوں نے بتایا، بلکہ آج بھی تذکرہ میں نے ان سے کیا تو وہ یہی کہہ رہی تھی کہ ہاں ایسا ہی تھا طارق. میں نے کبھی اس سے نہیں پوچھا کہاں سے پیسے آتے ہیں، کہاں جاتے ہیں، کیونکہ میں دیکھتی تھی کہ وہ فراخ دل ہے، وہ لوگوں کی مدد کرتا ہے. اس کی جیب میں پیسہ نہ بھی ہو تب بھی وہ لوگوں سے وعدے کر لیتا ہے، لوگوں کے علاج کے وعدے کر لیتا ہے، لوگوں کے جہیز پہنچاتا تھا، بلکہ دوستوں سے جن کے ذریعے پہنچاتا تھا ان سے کہتا تھا رات کو آنا، تاکہ یہ ٹرک جب جائے یا یہ ویگن جب جائے کسی کے دروازے پر تو اس کا
जो है ना ज़मीर मुतमईन है, किसी को ये ना पता लगे किसी ने शायद इमदादी सामान पहुंचा दिया। लिहाजा ये मामला थे। अब वो लाहौर में ही गार्डन टाउन में सुपुर्द खाक है। 17 जून 2020 को वो हमसे जुदा हुए थे, लेकिन उनके कारनामे, उनकी शख्सियत, उनकी नशिस्त व बर्खास्त, उनकी शेर व शायरी और जिस अंदाज में उन्होंने लोगों की मदद की और जो कुछ वो करना चाहते थे, एक मुतमईन ज़िंदगी गुजार के गए। आज भी बेगम हाजरा कह रही थी कि हमने एक अच्छी ज़िंदगी गुजारी है, दुनिया भर में हम फिरे, हमने हज भी इकट्ठा किया है, उम्रे भी इकट्ठा किया। मियाँ मुनीर साहब भी साथ थे और वो भी उन्होंने भी इस बात की गवाही दी और कहा हमने एक मुतमईन ज़िंदगी गुजारी है। अल्लाह ने हमें बहुत कुछ दिया, लेकिन इज़्ज़त, शोहरत और नाम जितना दिया उसका मुतबादिल कोई चीज़ नहीं हो सकती। यकीनी बात है, अगर कोई फील्ड में कोई काम करे तो ये। लेकिन उनका एक शेर याद आता है, उनकी जाने से पहले भी उनकी जब मुलाकातें थी, हम लोगों की बहुत गपशप थी और बहुत कुछ होता था, बड़ी गुफ्तगू होती थी अदब के हवाले से भी, टीवी के हवाले से भी, प्रोडक्शन के हवाले से भी। बल्कि उन्होंने एक प्राइवेट प्रोडक्शन भी की थी, एक सीरियल भी पाकिस्तान टेलीविज़न के लिए खास प्राइवेट तौर पर बनाई थी निजी सेक्टर में। तो उनका एक शेर मुझे याद आ रहा है, वो मैं शेर सुना के इस बात को ख़त्म करता हूँ। वैसे तो उनकी दास्तान ऐसी है और उनकी कहानी ऐसी अनहोनी है कि आप भूल जाएँ। वो कहते थे ना कि सुनते कानों देखती आँखों को तारिक अजीज़ का सलाम हो। तो उनको एक ख़त लिखा किसी ने, उसने कहा तारिक अजीज़ साहब, मैं तो नाबीना हूँ, तो क्या मैं आपके सलाम से महरूम? तो उस दिन से उन्होंने ये कहना बंद कर दिया था। लेकिन उसको उन्होंने बाकायदा प्रोग्राम में उस शख्स को बुलाया और उससे मुलाकात भी की। तो ये थे, मतलब इंसान दोस्त थे, अदब दोस्त भी थे। तो उनका एक शेर सुने कि वो किस बात करते थे। वो कहते थे, खौरे हुन की होना मैनू डर जिया लगता है, कब्रस्ताना वर्गा रस्ता मैनू घर जिया लगता है। और फिर वो कब्रिस्तान को चले गए। निज़ाम ज़िंदगी है जो दुनिया में आया है उसे वापस चले। हम दुआ गो हैं, आप भी दुआ गो हैं। जब वो याद आए तो उनकी दुआएं मग़फ़िरत करें, कि अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करें और अपने लिए और हम आपके लिए भी ऐसा सोचें कि जब हम लोग जाएं तो हमारे बाद भी हमें याद किया जाए। आज इतना ही, फिर मिलेंगे नए मौजू के साथ। सदा सलामत रहें। आइए उनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार करें। अल्लाह आपको सलामत रखें। अल्लाह निगहबान।